बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फुल स्टोरीज के प्यारे प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला जब अपने बंदों को बख्शने पर आता है तो उनको इनाम और करम से नवाजता है, और जब उससे भी ज्यादा मोहब्बत की इंतहा पर आता है तो अपने बंदों को रमजान और मुबारक जैसा खूबसूरत महीना अता करता है, जो रहमतों, बरकतों और मगफिरत वाला महीना। रमजान मुबारक तमाम महीनों का सरदार है और अपने अंदर बेशुमार रहमतें और बरकतें समेटे हुए है। इसी मुबारक महीने के लिए 1400 साल कबल मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलंद मिंबर से हजूर मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये खुशखबरी सुनाई कि लोगों, रमजान का महीना बरकत, रहमत और मगफिरत के साथ तुम्हारी तरफ आ रहा है। वो महीना जो खुदा के नजदीक बहुत बेहतरीन है, जिसके अयाम बेहतरीन है, अयाम क्या जिसकी रातें भी बेहतरीन है, रातें क्या जिसकी एक एक घड़ी बेहतरीन है, और इस एक एक घड़ी में तुम्हारे लिए गए सांस जिक्र खुदा में पढ़ी गई तस्बीहों का सवाब रखते। इस महीने में तुम्हारी नींदें, इबादतें, अमाल मकबूल और दुआएं मुस्तजाब हों। ये महीना निहायत ही शान और शौकत वाला महीना है। इस महीने की अजमत दीगर तमाम महीनों से ज्यादा। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने माह रमजान को अपनी एक दुआ में इस तरह से तशबीह दी है कि इसको शहरुल इस्लाम यानी इस्लाम का महीना करार दिया। रमजानुल मुबारक की बहुत ज्यादा फजाइल और बरकत। एक जगह इमाम जाफिर सादिक रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया, रोजेदार की नींदें, इबादतें और इसकी खामोशी, तस्बीह और इसके अमाल कबूल शुदा हैं। इसकी दुआएं मुस्तजाब होंगी और अफ्तारी के वक्त इसकी दुआ रद्द नहीं हो। रमजानुल मुबारक में बेशुमार खसूसियात भरी हुई हैं जो इस महीने को दीगर तमाम महीनों से अफजल बनाती है। रमजानुल मुबारक ही वो मुकद्दस महीना है जिसमें तमाम इस्मानी किताबें नाजिल हुई। तौरात, ज़बूर, इंजील रमजानुल मुबारक में ही नाजिल की गई हैं, जबकि तमाम जहानों के लिए हिदायत और रहनुमाई का सरचश्मा कुरान मजीद 24 रमजानुल मुबारक को नाजिल हुआ। बाज़ रिवायात में कुछ यूं भी है कि सहीफा इब्राहिमी यकम रमजानुल मुबारक को नाजिल किया गया। रमजानुल मुबारक का महीना वो वाहिद महीना है जिसका जिक्र हमें कुरान मजीद में मिलता है। कुरान मजीद की सूरतुल बकरा की आयत नंबर 185 में अल्लाह ताला ने इस महीने की खुसूसियत कुछ इस तरह से बयान फरमाई। खुदावंदे आलम फरमा रहे हैं, जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है, जिसमें कुरान पाक नाजिल हुआ वो रमजान का महीना है जो लोगों के लिए हिदायत है और जिसमें हिदायत, हक व बातिल की तमीज की बहुत सारी खुली निशानियां मौजूद। तुम में से जो शख्स इस महीने को पाए वो इसमें रोजे रखे। हाँ, तुम में से अगर कोई शख्स बीमार है या सफर पर गया हुआ है तो उसको ये रियायत बख्शी गई है कि वो रमजानुल मुबारक के जो रोजे छोड़ेगा बाकी दूसरे महीनों में इसकी गिनती पूरी कर ले। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानियां पैदा करना चाहता है, सखियों को कम करना चाहता है, तभी तो उसने इतना खूबसूरत रहमतों वाला महीना नाजिल फरमाया। तुम रोजे की तकमील करो और अल्लाह ताला की दी हुई हिदायत पर अमल करो, इसकी बुजुर्गी बयान करो, शायद तुम शुक्र गुजार होने के साथ साथ मगफिरत के तलबगार भी बन जाओ। रमजान की एक और फजीलत ये भी है जो अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर इनाम फरमाई कि इसमें ताक रातों का कयाम किया गया। जो शख्स रमजानुल मुबारक की ताक रातें यानी आखिरी अशरे की 21 तारीख, 23, 25, 27 और 29 को अल्लाह ताला की इबादत में पूरी रात गुजारेगा, उसके हजूर सजदा रेज होकर दुआएं मांगेगा तो उसकी कोई भी दुआ रद्द नहीं होगी। और इन्हीं तरीकों को ताक रातें भी कहा जाता है। एक रिवायत में है कि हजरत उबैद बिन सामित रजी अल्लाह का बयान है, इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लैलतुल कद्र के मुतालिक सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो रमजान में है तो तुम इसे रमजान के आखिरी अशरे में तलाश किया करो। और मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लैलतुल कद्र रमजान के आखिरी अशरे की इन रातों में मौजूद है जिनको ताक रातें कहा जाता
لکھا ہے 21, 23, 25, 27 سنت. جس شخص نے لیلۃ القدر میں اللہ تعالیٰ کی صدقے دل سے اور پورے ایمان اور ثواب طلب کی نیت سے قیام کیا، پھر اسے ساری رات اللہ نے یہ توفیق عطا کی تو اس کی اگلے اور پچھلے تمام سالوں کے گناہوں کو بخش دیا جائے. ایک اور روایت میں حضرت ابو ذر نے بیان فرمایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے بھی لیلۃ القدر کی رات ایمان اور جزائے ثواب کی نیت سے قیام کیا، اس کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا جائے. اسی مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ایک اور رحمت اور برکت اور بیان کی ہے اور ہمارے لیے ایک اور فضیلت اور مغفرت کا راستہ کھول دیا ہے. رمضان المبارک میں اعتکاف کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے. اعتکاف عربی زبان کا لفظ ہے، اس کے معنی ٹھہر جانا، خود کو روک لینے ہیں. اسلامی اصطلاحات میں اعتکاف رمضان المبارک کے آخری عشرے میں کی گئی عبادت کو کہتے ہیں. عبادت کی غرض سے کوئی شخص اعتکاف مسجد میں جا کے بیٹھے یعنی وہاں پر ٹھہرے اور قیام کرے. اور ایک اور حدیث میں حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ایک دن اعتکاف کرتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے اور دوزخ کے درمیان 3 خندقوں جتنا فاصلہ قائم کر دیتا ہے، اور ہر ایک خندق مشرق سے مغرب کے درمیانی فاصلے سے بھی زیادہ لمبی ہے. روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو دکھاوے یا نمائش کے لیے نہیں کی جا سکتا، یہ ایک خالص عبادت ہے، لہٰذا اس کا اجر و ثواب بھی بہت زیادہ ہے. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ نے فرمایا، روزہ خدا اور انسان کے درمیان ایک ایسی عبادت ہے جس سے اللہ کے سوا کوئی آگاہ نہیں ہو، لہٰذا خدا کے علاوہ کوئی اس کا اجر و ثواب بھی نہیں دے سکے. ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنے منجات کے دوران برگاہ خداوندی میں ایک سوال کیا کہ یا اللہ، تیری نگاہ میں کیا کوئی مجھ سے بھی زیادہ محترم اور مکرم ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے خاطب ہو کر فرمایا، اے موسیٰ، یہ حکمت کے آخری زمانوں میں میرے کچھ بندے ایسے ہوں گے جنہیں میں ماہ رمضان کی روزوں کی وجہ سے یہ احترام عطا کروں گا. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ اپنے ہر بندے سے پیار کرتا ہے اور وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، شاہراہ کے زیادہ قریب ہے. وہ کیسے اپنے بندے کو تکلیف میں مبتلا رکھ سکتا ہے؟ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے ہم تمام مسلمانوں کے لیے یہ خوبصورت مہینہ بنایا ہے کہ ہم اپنے تمام تر گناہوں کی معافی مانگ کر وہ ساری رحمتیں اور برکتیں سمیٹ سکے اور اللہ کے حضور سرخرو ہو سکے اور جنت الفردوس ہمارا مقدر بن سکے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں یہ خوبصورت مقام عطا کرنا چاہتا ہے، تبھی تو ہمارے لیے آسانیوں کا یہ راستہ بنا دیا ہے. امید کرتی ہوں کہ رمضان المبارک کے فضائل اور برکات جان کر تمام دوستوں کو بے حد خوشی محسوس ہوگی. آپ تمام دوستوں کو میری طرف سے ایڈوانس رمضان مبارک. امید کرتی ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو یا اس کا کوئی بھی حصہ آپ تمام ساتھیوں کو پسند آیا ہو تو اپنے دوستوں اور فیملی ممبر کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور اپنی قیمتی رائے سے مجھے آگاہ کرتے رہیے گا. میں آپ سے ملوں گی اگلی ایک ایسی ہی خوبصورت نصیحت بھری ویڈیو میں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کا حامی و ناصر ہو. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.